बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर कौसर, आपकी फैमिली फिजिशियन। इस दफ़ा हम एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं और इसका टॉपिक है कि ड्रिप लगाना किन लोगों को ज़रूरी होता है। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको कोरोना के बारे में जो एहतियाती तदाबीर बताई गई हैं, हर जगह बताई जाती हैं, उस पर अमल करना भी ज़रूरी है और उम्मीद है कि आप इस पर अमल कर रहे होंगे। हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं और इसमें हमने आज ये बताना है कि ड्रिप जो है वो किस जगह लगाई जाती है। हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा बड़े बड़े अस्पताल हैं, सरकारी भी हैं, प्राइवेट भी हैं, लेकिन अगर आप सरकारी अस्पतालों का जिक्र करें तो वहाँ पर बेतहाशा रश होता है और प्राइवेट की तरफ जाएं तो प्राइवेट अस्पतालों में तो कई मरीज जो है ना अफोर्ड नहीं कर सकते, इतनी पेमेंट नहीं दे सकते, इसलिए बहुत सारे मरीज जो हैं वो छोटी छोटी क्लिनिक्स जो उनके मोहल्ले में, उनके आसपास गली कुचों में बहुत सारी क्लिनिक्स जो है ना वो शहरों में, पेरीफ्री में, हर जगह आपको मिलेगी। इन क्लिनिक्स में ज़्यादातर बहुत सारी अच्छी क्लिनिक्स भी हैं, लेकिन मेजॉरिटी क्लिनिक्स में ये हो रहा है कि जब आप वहाँ पर जाते हैं तो आपको इलाज के नाम पर एक पैकेज दिया जाता है जिसमें ड्रिप होती है, इंजेक्शन होते हैं और गोलियाँ होती हैं। तो आज हम इनमें से सिर्फ ड्रिप के टॉपिक पे बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ड्रिप जो है वो किन लोगों को लगाना ज़रूरी होता है। इसमें हम सबसे पहले जो है वो ऐसे लोग जो खा पी नहीं सकते, मसलन किसी को बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग हो रही है या वो कोई ऐसी बीमारी में मुब्तला है कि निकल ही नहीं सकता और उसको मतलब उसको पिलाना और खाना उसका बड़ा मुश्किल है। दूसरा जो है कोई ऐसा मरीज जिसको डायरिया हो रहा हो, चाहे वो बड़ा हो, छोटा हो, बच्चा हो, उसको डायरिया अगर हो रहा है, उसके जिस्म में पानी की कमी हो रही है तो उसको ड्रिप की ज़रूरत होती है। तीसरा मरीज़ जिसको ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होगी हो और वो शॉक में हो, उसका ब्लड प्रेशर बहुत लो हो रहा हो, तो इस तरह के मरीज़ों को भी ड्रिप दे सकते हैं। इसके अलावा कुछ लोग जो है ना वो जल जाते हैं और बर्न्स इतने ज़्यादा होते हैं कि आपको जो है ना वो ड्रिप की ज़रूरत होती है मरीज़ को। इसके अलावा सर्जरी से पहले, दरमियान में और सर्जरी के बाद भी ड्रिप्स दी जाती हैं। कुछ इंजेक्शंस या दवाइयाँ होती हैं जिनको ड्रिप में डाल के देना ज़रूरी होता है। इसके अलावा एक नॉर्मल बंदा जिसको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या हल्की सी कोई दर्द शर्द हो, उनको किसी भी ड्रिप की ज़रूरत नहीं होती और वो बासानी खा पी सकते हैं। अगर इसमें देखा जाए तो कसूर जो है वो दोनों पार्टीज का है, यानी एक पार्टी हेल्थ प्रोफेशनल जो कि जिसके पास आप इलाज के लिए आए हैं और दूसरी पार्टी मरीज है जो कि इलाज की गर्ज से गया है क्लिनिक पर। हेल्थ प्रोफेशनल्स को अगर हम देखें तो वो ड्रिप को इसलिए ऐड कर देते हैं कि उसमें आपने जहां आपने 300, 200, 200, 400 की पेमेंट करनी है, वो इसको 2000, 2500 में बदल देते हैं एक ड्रिप लगाकर। उसमें कुछ इंजेक्शंस जो है ना वो बी कम्प्लेक्स में डाल के उसको ताकत के नाम की ड्रिप कहा जाता है कि, और कई दफ़ा तो मैंने इस तरह की क्लिनिक्स पे देखी हैं जहाँ पे ये एडवाइस किया जाता है कि आपको 3-4 दिन आते रहना है मुसलसल और ये ड्रिप लगवाते रहना है। और इसके अलावा जो कुछ डॉक्टर्स ये समझते हैं कि हमारी क्लिनिक पे बहुत ज़्यादा मरीज आएंगे अगर हम ड्रिप लगाएंगे, और वो ये भी, एक दो बार डॉक्टर साहबा थी वो ये भी कहती हैं कि अगर मैंने यहाँ ड्रिप नहीं लगाई तो मरीज किसी दूसरी क्लिनिक पे जाकर ड्रिप लगवा लेगा। तो ये सूरत हाल के पेश नज़र वो एक ड्रिप का सिलसिला जारी रखते हैं। दूसरी तरफ अगर मरीजों को देखा जाए तो मरीज आकर ये कहते हैं कि डॉक्टर साहब बड़ी कमज़ोरी हो गई है, हमें ड्रिप चाहिए। तो
اگر ڈاکٹر کہے بھی کہ بھی آپ کو ضرورت نہیں ہے، آپ یہ دوائی لے لیں، یا آپ تھوڑا سا پانی نمک ڈال کے لیں یا کوئی جوس وغیرہ لے لیں، تو وہ مریض کسی طرح نہیں مانتے. اور باہر جا کے کئی دفعہ مریض اگر کسی کو ڈرپ نہ بھی لگائی ہو تو وہ باہر جا کے کہتے ہیں کہ جی یہ کس طرح کی ڈاکٹر ہے، اس کا تو علاج ہی نہیں کرنا آتا، ہم تو ڈرپ لگوانے گئے تھے، اس نے ہمیں بوتل نہیں لگائی. اور کچھ جو ہے نا کہتے ہیں جی مطلب ہم نے دوائی نہیں کھانی، ہم ڈرپ لگوا لیں گے. تو براہ کرم آپ اپنی صحت کے ساتھ مت کھیلیں. ایک تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ڈرپ لگانے کے بہت زیادہ نقصانات ہیں اگر وہ ایسے بندے کو لگائی جائے جو کہ جس کو ضرورت نہیں ہے. اب میں آپ کو اس کے نقصانات کے بارے میں بتاؤں تو وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ڈرپ جو ہے وہ ایک جسم کے اندر ایکسٹرا پانی جمع ہو جاتا ہے. جو آپ کے پھیپھڑے ہیں ان کے اندر بھی اگر پانی جمع ہو جائے تو آپ کو سانس لینے میں دشواری ہو سکتی ہے، اور اس کے بعد پھر نمونیا کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. کسی کا جو کڈنی ہے وہ صحیح طرح کام نہ کر رہا ہو یا جگر صحیح طرح کام نہ کر رہا ہو تو ان کو کڈنی فیلئر یا جگر کا مسئلہ زیادہ ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ الیکٹرولائٹس کا امبیلنس ہو جاتا ہے. مثلاً الیکٹرولائٹس کچھ ایسے کمپوننٹس ہوتے ہیں جیسے مثلاً سوڈیم ہے، کلورائڈ ہے، پوٹیشیم ہے، میگنیشیم ہے، کیلشیم ہے، فاسفیٹ ہے. یہ کچھ ایسے کمپوننٹس ہوتے ہیں جس کی وجہ سے باڈی کے فلوئڈس جو ہے نا وہ صحیح طریقے سے کام کر رہے ہوتے ہیں اور ہر آرگن اپنا اپنا کام صحیح طریقے سے کر رہا ہوتا ہے. جب آپ باہر سے زیادہ الیکٹرولائٹس والی کوئی ٹرپ لگا دیتے ہیں تو یہ امبیلنس ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے باڈی کے سارے فنکشنز جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ اس کے کئی لوگوں کو ہارٹ کی ڈیزیز ہوتی ہے، ان کا ہارٹ فیلئر ہو سکتا ہے. اور اس لیے آپ کو جب بھی اب کلینک پہ جانا ہے آپ نے بڑے سوچ سمجھ کے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ڈرپ اگر میں کھا پی سکتا ہوں، اپنا جو ہے نا کوئی پانی وانی پی لوں یا کوئی جوس وغیرہ پی لوں اور میرا بلڈ پریشر اسی سے مینٹین ہو جائے گا بجائے اس کے کہ میں ایک ڈرپ لگواؤں. اور آپ جو ہے ڈاکٹر اگر آپ کو ایڈوائز کرے کہ نہیں جی آپ کو ڈرپ کی ضرورت ہے تو آپ اس سے پوچھیں ضرور کہ آپ کو کس لیے ڈرپ لگائی جا رہی ہے. یہ سب چیزیں جب آپ کے ذہن میں ہوں گی تو نیکسٹ ٹائم جب آپ کلینک پہ جائیں گے تو آپ کو اویئرنیس ہوگی کہ بھی آپ کو ڈرپ لگ رہی ہے تو وہ کس لیے لگ رہی ہے. اگر آپ کو ضرورت نہیں ہے تو آپ نے خود سے نو کہہ دینا ہے کہ نہیں ڈرپ کی مجھے ضرورت نہیں ہے، مجھے آپ دوائی دیتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہ ساری چیزیں بڑے اچھے طریقے سے سمجھ آتی ہوں گی. ہم اپنی اگلی ویڈیو میں جو دوسری انجیکشنز اور گولیوں کے یا کیپسولز جو دیے جاتے ہیں ان کے بارے میں بات کریں گے. اور اس وقت تک آپ اپنا خیال رکھیے گا. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی صحت ہی سب سے امپورٹنٹ ہے کیونکہ جان ہے تو جہان ہے. اللہ حافظ، انشاءاللہ ملیں گے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اس کو لائک کیجئے، اپنے جاننے والوں سے شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیجئے. اور اگر آپ کو کوئی ہیلتھ ایشو ہے یا آپ ڈسکس کرنا چاہتے ہو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں آپ کمنٹ کریں. ہم انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں اس کے اوپر ضرور ڈسکس کریں گے.